बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल उर्दू कहानी पॉइंट में खुशामदीद। नाज़रीन, आज मैं आपके लिए दिलचस्प और सनसनीखेज कहानियाँ लाई हूँ। तो आप सबसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस मिलें सबसे पहले। मैं और मेरी बीवी सुनार की दुकान पर गए सोने की अंगूठी खरीदने के लिए। कुछ अंगूठियाँ देखने के बाद मेरी बीवी को एक अंगूठी पसंद आ गई। कीमत अदा करके जैसे ही मैं बाहर निकलने के लिए मुड़ा तो एक शख्स से मुलाकात हुई जो कि मुझे जानते थे, लेकिन मैं इनको भूल चुका था। बस इतना याद था कि माजी में कभी इनसे मुलाकात हुई थी। ये साहब बड़ी गर्मजोशी से मेरे गले मिले और सवालिया नज़रों से पूछने लगे, बेटा लगता है पहचानने की कोशिश कर रहे हैं आप। मैंने कहा, मासरत के साथ आपका चेहरा जाना पहचाना लग रहा है, लेकिन याद नहीं आ रहा कि आपसे कब मुलाकात हुई थी। वो थोड़ा सा मुस्कुराए और कहने लगे, मेरा नाम इकबाल है। वैसे लोग मुझे बड़ा भाई कहते हैं। आज से चंद साल कबल आप अपनी फैमिली के साथ हमारे घर आए थे। गुलबर्ग में हमारा घर है, शायद आपको याद आ गया हो। इनकी बात सुनकर मेरा तो सर ही चकरा गया और मेरा रवैया बिल्कुल मौदबाना हो गया और मैं बेइख्तियार बोल पड़ा, सब याद आ गया बड़े भाई, सब याद आ गया। मैंने सवाल किया, आप अकेले ही हैं या आंटी भी आई हैं? बड़े भाई ने जवाब दिया, जी आंटी भी आई हैं और दूसरे भाई भी आए हैं, वो बैठे हुए हैं, आप इनसे मिल सकते हैं। एक साइड पर देखा तो आंटी बुर्खा पहने बैठी थी और साथ में दूसरे भाई खड़े चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए मेरी तरफ देख रहे थे। मैंने अपनी बेगम को कहा कि आंटी को सलाम करो और बाद में मैं इनका तारुफ करवाता हूँ। मेरी बेगम गई, आंटी को सलाम किया। आंटी ने बहुत ही अच्छे तरीके से मेरी बीवी के सर पर हाथ फेरा और फिर बहुत ही प्यारे अंदाज में मेरी बीवी को दुआएं दी। मैंने आंटी को बताया कि ये मेरी बीवी है और ये मेरा 3 साल का बेटा। आंटी बहुत खुश हुई और अपने बेटे की तरफ आंखों ही आंखों में इशारा किया, जिसने मेरी बेटे की जेब में 1000 का नोट डाल दिया। मैंने बहुत इसरार किया कि ये गलत है, लेकिन आंटी ना मानी। कुछ इधर उधर की बातों के बाद मैंने आंटी से आने का मकसद पूछा तो आंटी कहने लगी कि अल्लाह ने मेरी बेटी को बेटे की नेमत से नवाजा है, इसलिए बेटी के लिए और उनके अहले खाना के लिए कुछ तोहफ़े खरीदने आई हूँ। मैंने पूछा, आंटी कौन सी बेटी? आपकी तो तमाम बेटियां शादीशुदा थीं, सिर्फ एक कुंवारी थी जिसके रिश्ते के लिए हम लोग आए थे और आप लोगों ने कहा था कि अभी 10 या 5 साल तक शादी का कोई प्रोग्राम नहीं। हालांकि मुझे हैरानगी हुई थी घर पर रिश्ते के लिए बुलवाकर फिर कह देना कि 10 या 5 साल तक शादी का कोई प्रोग्राम नहीं। कितनी गलत बात है आंटी। आंटी को जैसे एक झटका लगा, लेकिन वो एक समझदार खातून थी, फ़ौरन समझ गई कि बात कुछ और है। पूछने लगी कि ये बात आपको किसने कही थी? मैंने कहा, वालिद साहब ने कहा था। तो वो कहने लगी, नहीं, बात दरअसल कुछ और थी, लेकिन आपके वालिद साहब ने आपका पर्दा रखा। मेरे अंदर एक तजस्सुस पैदा हो गया कि मेरे वालिद साहब हमसे कैसे गलत बयानी कर सकते हैं, और मेरे वालिद साहब ने कभी भी झूठ नहीं बोला था। आंटी ने अपने बेटे को कहा कि मुझे मेरे बेटे के साथ अकेला छोड़ दें, और मैंने भी अपनी बेगम को कहा कि तुम थोड़ा सा वक्त मुझे दो, बच्चे को कुछ खिला पिला लो। आंटी कहने लगी, बेटा जिस दिन तुम और तुम्हारे अहले खाना हमारे घर बेटी का रिश्ता लेने आए थे, मैंने इसी दिन तुम्हारे रिश्ते से इनकार कर दिया था, जो कि शायद तुम्हारे वालिद ने तुम्हें नहीं बताया। तुम एक पढ़े लिखे और माशरे में एक कामयाब शख्स साबित हो सकते हो, मुझे पहले ही मालूम था और मुझे मुकम्मल यकीन था कि मेरी बेटी को भी तुम खुश रखोगे। लेकिन नए लोगों से रिश्ता जोड़ने के लिए सिर्फ लड़के को ही देखा नहीं जाता, बल्कि उसके मुकम्मल ख़ानदान को देखा जाता है, क्योंकि हमने मुस्तकबिल में वापस मिलजुल कर रखना होता है। इसलिए लड़के या लड़की के घर वालों को देखकर मुस्तकबिल का तयन किया जाता है। ये घराना मुस्तकबिल में कितना कामयाब रिश्ता निभा सकता है, क्योंकि ज़िंदगी में उतार चढ़ाव तो आते रहते हैं
اور ان حالات میں ہم کو کسی اپنے کی ضرورت ہوتی ہے، اس لیے ہم کسی ایسے سے رشتہ نہیں جوڑتے جو خوشیوں میں ہمارے ساتھ ہو لیکن حالات کے خراب ہوتے ہی وہ ہم سے جدا ہو جائے۔ اس لیے میں نے اس دن آپ کے والد صاحب اور والدہ صاحبہ کو صاف صاف انکار کر دیا تھا۔ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے آپ کو درست بات نہ بتائی ہو۔ آنٹی کی باتیں سن کر میں مزید پریشان ہو گیا۔ آنٹی، ہم بہن بھائی آپس میں ایک دوسرے پر جان چھڑکتے ہیں، خوشی اور غم میں برابر کے شریک ہوتے ہیں۔ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ہم نے ایک دوسرے کو اکیلا چھوڑ دیا ہو یا دوسرے سے کوئی شکایت ہو۔ اگر آپ برا محسوس نہ کریں تو میں 100% درست ہوں کہ آپ کو ہمارے خاندان کو پرکھنے میں غلطی ہوئی ہے۔ آنٹی نے ایک سخت آہ بھری اور کہا، بیٹے ابھی تم بہت چھوٹے ہو، جو چیزیں میں دیکھ سکتی ہوں تم اس بارے میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتے۔ میری اس بات پر آنٹی نے کہا کہ میرا اندازہ کبھی غلط نہیں ہوتا۔ چلو میں تم کو بتاتی ہوں۔ میں نے اپنی بیٹی کے لیے جتنے بھی رشتے دیکھے ہیں ان سے کچھ شرائط رکھی ہیں۔ جو بھی میری بیٹی کو دیکھنے آئے وہ اپنے تمام بیٹیوں اور ان کے بیگمات کو ساتھ لائے۔ جو سب سے اچھے کپڑے اور زیب تن کر کے آئے، گھر کی عورتیں اپنے مکمل زیورات سے سج کر آئیں۔ اگر گھر میں ہر فرد کی اپنی اپنی گاڑی ہے تو وہ اپنی اپنی گاڑی میں آئے۔ یہ شرائط بہت عجیب تھیں، لیکن بعض لوگوں نے ایسا کیا، مطلب کہ ہم لڑکے والوں کی مالی حالت دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن ایسی بات نہیں۔ اب جب آپ کے اہل خانہ ہمارے گھر تشریف لائے تھے تو میں نے سب سے پہلے تمہارے دونوں بھائیوں کی گاڑیاں دیکھی جو کہ قدرے مہنگی تھیں، جبکہ تمہارے والد صاحب کی گاڑی کی مالیت اتنی نہیں تھی جتنی تمہارے دونوں بھائیوں کی گاڑیوں کی قیمت تھی۔ اسی طرح میں نے تمہارے والد صاحب کے کپڑوں کا جائزہ لیا تو مجھے محسوس ہوا کہ تمہارے بھائیوں کے جسموں پر سجے ہوئے کپڑے زیادہ مہنگے ہیں، اور یہی حال تمہارے والد صاحب کے جوتوں کا تھا۔ جب میں نے تمہاری ماں کے زیورات دیکھے تو ان کی مقدار بہت ہی کم تھی، جبکہ تمہارے دونوں بھابھیوں کے ہاتھ، بازو اور گلے زیورات سے سجے ہوئے تھے۔ پھر میں نے جب تمہارے بھائیوں سے پوچھا کہ گھر کا کھانا کون پکاتا ہے تو تمہارے بھائیوں نے کہا کہ ہم سب علیحدہ علیحدہ پکاتے ہیں اور تمہارے والدین کا کھانا تمہاری بہن پکاتی ہے۔ اسی طرح میں نے پوچھا کہ بچوں کو اسکول کون چھوڑتا ہے تو مجھے پتہ چلا کہ تمہارے دونوں بھائی اپنے بچوں کو خود چھوڑتے ہیں، جبکہ تمہاری بہن کو تمہارے والد صاحب کالج لے کر جاتے ہیں۔ جب میں نے یہ حالات دیکھے اور سنے تو مجھے افسوس ہوا ان بیٹوں پر جن کو پڑھانے کے لیے باپ نے اپنی ساری زندگی گنوا دی اور اس اولاد کو معاشرے میں کامیاب فرد بنا دیا۔ لیکن جب اولاد کی باری آئی تو اولاد والد کا سہارا بننے کے بجائے اپنی زندگی گزارنے پر رضامند ہو گئے۔ تمہارے باپ نے تمہارے لیے بھوک افلاس تھی، تمہارے باپ تمہارے لیے بھوکے بھی رہے ہوں گے، پیدل سفر بھی کیا ہوگا، تمہارے منہ میں نوالا ڈالنے کے لیے بھوک بھی برداشت کی ہوگی، تمہیں اچھا پہنانے کے لیے خود 2-3 سال ایک ہی جوڑے میں بھی گزارا ہوگا۔ لیکن جب اولاد کی باری آئی تو اولاد باپ کو بھول گئی اور اپنی دنیا کی رنگ رلیوں میں مگن ہو گئی۔ تمہارے بھائی نے خود تو گاڑی لے لی، لیکن ان کو خیال نہ آیا کہ ہمارا باپ آج بھی اسی پرانی گاڑی میں سفر کیوں کرتا ہے، کیونکہ اس پر ابھی بھی تمہاری بہن کی اور تمہاری ذمہ داری ہے۔ ان کا بھی دل کرتا ہوگا نئے جوتے اور نئے کپڑے پہننے کا، لیکن ہو سکتا ہے اس کی جیب اس چیز کی اجازت ہی نہ دیتی ہو۔ لیکن تمہارے بھائیوں کی جیب تو اجازت دیتی ہے نا کہ باپ کے لیے اچھا لباس، اچھا جوتا پہلے خریدیں اور اپنے لیے بعد میں، کیونکہ یہ رویہ تمہارے باپ کا تھا۔ جب بھی اس نے کوئی چیز خریدنا چاہی پہلے اپنی اولاد کا خیال کیا، بعد میں اپنا سوچا۔ اسی لیے میں نے یہ ساری باتیں اسی دن تمہارے والد سے کر دی تھیں۔ ہمیں دنیا کی مال و دولت نہیں چاہیے، ہمیں تو ایسے رشتہ دار چاہیے جو اپنے سے بڑھ کر اپنے رشتہ داروں کو ترجیح دیں، تاکہ کل کو جب ہم نیچے گریں تو ہم کو مزید نیچے دبانے کے بجائے اوپر کو اٹھایا جائے، تاکہ کل کو جب وہ نیچے گریں تو ہم ان کو بھی سہارا دے سکیں۔ مال و دولت، اعلیٰ عہد یا مرتبہ تو ہمیشہ نہیں رہتا، ہمیشہ جو ساتھ چلتے ہیں وہ سچے رشتے چلتے ہیں۔
और अगर रिश्ते बनाने में हमसे थोड़ी सी भी गलती हो जाए तो सारी जिंदगी भी तबाह हो सकती है और नस्लें भी तबाह हो जाया करती हैं। मुझे फ़क्र है आपके वालिद साहब पर कि इन्होंने आपको हकीकत से आगाह नहीं किया। इसलिए मेरे बेटे, रिश्ते बनाना बहुत आसान है, लेकिन कामयाब रिश्ते चलना और उनको निभाना बहुत ही मुश्किल। कहीं एक नाअहल रिश्ता आपको इतना बड़ा नुकसान दे सकता है कि सारी उम्र की खुशियाँ गमों में तब्दील हो सकती हैं, और कामयाब रिश्ते आपको ऐसा सहारा दे सकते हैं कि तमाम ज़िंदगी के गम खुशियों में बदल सकते हैं। इतनी बात करने के बाद आंटी उठकर चली गईं और मेरी आंखों के सामने मेरे वालिदैन का चेहरा घूमने लगा। मेरी गाड़ी मेरे वालिद की गाड़ी से बेहतर थी, मेरा लिबास मेरे वालिद के लिबास से बेहतर था, मेरे घर की ज़ेबो ज़ीनत का सामान मेरे वालिद के घर से बेहतर था। मेरी बीवी के हाथ में सोने की चूड़ियाँ और कंगन थे जो मैंने खरीद कर दिए थे, लेकिन मेरी माँ का सारा जेवर पुराना हो चुका था। मैं आज भी घर से दफ्तर और दफ्तर से घर, लेकिन मेरा बाप आज भी औलाद की जिम्मेदारी यहाँ निभा रहा था। मैंने आज भी अपनी बीवी के लिए सोने की अंगूठी खरीदी, लेकिन मेरे जहन में मेरी माँ का ख्याल क्यों ना आया जिसने मेरी शादी के लिए अपना जेवर बेच दिया। मुझे अफसोस हुआ अपने आप पर कि मैंने अपने वालिदैन से ज़्यादा अपनी ज़ात को तरजीह दी। मेरे वालिदैन जिन्होंने मुझे सब कुछ दिया और मैंने उनसे सब कुछ लेकर उनको खाली हाथ कर दिया, लेकिन कभी इन्होंने मुझसे कोई गिला शिकवा नहीं किया। मेरे वालिदैन कल भी अजीम थे और आज भी अजीम हैं, और मैं कल भी नाकाम था और आज भी नाकाम हूँ, और मैं कल भी नाकाम था और आज भी नाकाम हूँ।